आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं INN न्यूज़। मैं हूं शौकत अली सूफी। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। आलमी वबा कोरोना वायरस का कहर जारी है और दुनिया भर में इसके मुतासर अफराद की तादाद 1 करोड़ 12 लाख से ज़्यादा हो गई है और इसके सबब हलाकतों की तादाद 5,30,000 से ज़्यादा हो गई है। अमेरिका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के सेंटर बराए साइंस एंड इंजीनियरिंग के जारी करदा ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक दुनिया भर में कोरोना मुतासरीन की तादाद 1 करोड़ 12 लाख 39,378 हो गई है, जबकि 5,30,110 अफराद अपनी जिंदगियों से हाथ धो बैठे हैं। कोविड-19 के मामले में अमेरिका दुनिया भर में पहले, ब्राज़ील दूसरे और रूस तीसरे नंबर पर है। दूसरी तरफ इस वबा की वजह से तादाद अमवात के लिहाज से अमेरिका पहले, ब्राज़ील दूसरे और बरतानिया तीसरे मुकाम पर है। मुल्क में कोरोना इन्फेक्शन के बढ़ते हुए फैलाव के दरमियान गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा 24,850 नए मामले रिपोर्ट होने के सबब हिंदुस्तान इन्फेक्शन से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में तीसरे नंबर पर रूस के बहुत करीब पहुंच गया है। इस अरसे में रिकॉर्ड 613 अफराद की मौत हुई है। अमरीकी वजारत सेहत और ख़ानदानी बहबूद की इतवार के रोज़ जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना इन्फेक्शन के 24,850 नए केसेस सामने आए हैं, जिसमें अब तक मुतासर अफराद की तादाद 6,73,165 हो चुकी है, जबकि रूस में अब तक 6,73,564 केस रिपोर्ट हुए हैं। इसी अरसे के दौरान कोरोना वायरस से 613 लोगों की मौत होने से मरने वाले अफराद की तादाद बढ़कर 19,268 हो गई है। दरियासना इन्फेक्शन से निजात पाने वालों की तादाद में भी मुसलसिल इजाफा हो रहा है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 14,856 मरीज सेहतयाब हुए हैं, जिन्हें मिलाकर अब तक कुल 4,09,083 अफराद ठीक हो चुके हैं। मुसलसल में अभी कोरोना इन्फेक्शन के मुल्क में अभी कोरोना वायरस के 2,44,814 फ़ाल मामले हैं। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा मुतासर कोरोना की वबा से मुतासर अफराद की तादाद 2 लाख से तजावुज़ कर गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रियासत में इन्फेक्शन के 7,074 मामले रिपोर्ट हुए हैं, जिससे इन्फेक्शन की तादाद 2,64,000 और 295 अमवात हो चुकी हैं, जिसकी वजह से मरने वालों की तादाद 8,671 हो गई है। रियासत में 1,08,082 अफराद मुतासिर हुए हैं। इन्फेक्शन के मामले में दूसरे मुकाम पर तमिलनाडु में मुतासरीन की तादाद 1 लाख के पार हो गई है और गुज़िश्ता 24 घंटों में इन्फेक्शन की तादाद 4,280 से बढ़कर 1,07,001 पर पहुंच गई है और उसी अरसे में 65 अफराद की मौत से मरने वालों की तादाद 1,450 हो गई है। रियासत में 60,592 अफराद को इलाज के बाद अस्पताल से फारिग कर दिया गया है। तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दरमियान कोरोना वायरस के 1,850 नए मामले सामने आए हैं, जिससे मजमूई तादाद 22,312 को पहुंच गई है। GHMC हुदूद में 1,572 मामले, रंगारेड्डी में 92, मेडचल में 53, संगारेड्डी में 8, करीमनगर में 18, महबूब नगर में 5, गदवाल में 2, सिरसिला में 3, खम्मम में 7, नलगुंडा में 10, सिद्दीपेट में 5, वरंगल रूरल में 6, जगत्याल में 5, निर्मल में 1, निज़ामाबाद में 17, वरंगल अर्बन में 31, कोत्तागुड़म में 3, विकाराबाद में 3, भुवनगिर में 1, भोपालपल्ली में 4, जनगांव में 3, मेदक में 1 केस सामने आया है। आज 6,427 अफराद का कोरोना टेस्ट किया गया, जिसमें 4,577 मनफी और 1,850 मुस्बित केस सामने आए। 10,487 अफराद भी ज़ेर इलाज हैं। मुकम्मल सेहतयाबी के बाद 11,537 अफराद अभी तक डिस्चार्ज हो चुके हैं। रियासत में अभी तक 288 अमवात हुई हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इतवार को सदर जमहूरियत रामनाथ कोविंद से राष्ट्रपति भवन में मुलाकात की। राष्ट्रपति भवन के ज़राए ने बताया कि मिस्टर मोदी ने सदर को कौमी और बैनुल-अक़वामी अहमियत के हालिया मसलों से वाकिफ़ कराया। लद्दाख की गलवान वादी में हिंदुस्तान और चीनी अफवाज के दरमियान हुई पुरतशद्दुद झड़प के बाद मिस्टर मोदी ने कल लेह का दौरा किया था। ऐसा समझा जाता है कि मिस्टर मोदी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर दोनों मुल्कों के दरमियान जारी तनाव के हालात पर भी सदर जमहूरिया से बातचीत की।
حیدرآباد کے شمس آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آج ایک خاتون کا قلب پر حملے کے باعث انتقال ہو گیا۔ سوڈان سے تعلق رکھنے والی 62 سالہ حائبہ محمد طاہا علی کو خرابی صحت کے باعث علاج کے لیے حیدرآباد لایا گیا تھا۔ آج وہ سوڈان واپسی کے لیے ایئرپورٹ پہنچی۔ طیارے میں سوار ہونے سے عین قبل ان کے قلب پر حملہ ہوا۔ انہیں علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ان کی موت ہو گئی۔ کل ہند کسان کانگریس کے نائب صدر کودنڈا ریڈی نے بتایا کہ کسانوں کے پٹا پاس بک کے لیے کسان کانگریس پوسٹ کارڈ مہم شروع کی ہے۔ اراضیات کا جامع سروے مکمل ہو کر 2 سال کا عرصہ ہو رہا ہے۔ لاکھوں کسان ابھی بھی پاس بک سے محروم ہیں۔ کسان کانگریس نے حکام اور حکومت کو کئی بار توجہ دلوانے کے باوجود خاموشی اختیار کرنا افسوسناک ہے۔ کسان پٹا پاس بک نہ ہونے سے تکالیف کا سامنا کر رہے ہیں۔ اراضیات رکھنے والے کسانوں کو پاس بک نہ رہنے کی وجہ سے حکومت کی اسکیمات سے محروم ہو رہے ہیں۔ حکومت فوری حرکت میں آتے ہوئے کسانوں کے ساتھ انصاف کو یقینی بناتے ہوئے پاس بک جاری کروائے۔ ہندوستان میں اہمیت رکھنے والے حیدرآباد شہر میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ پر دن بدن کیسوں میں بھاری اضافے پر مرکز بھی حیران ہے۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں مسلم علاقے زیادہ ہیں۔ موسیٰ ندی کے اطراف 10 مسلم علاقے ہیں۔ بڑے پیمانے پر مسلم علاقوں کی عوام میں شعور بیداری پیدا کرنے گھر گھر جا کر کرونا وائرس کے اثرات سے واقف کرانے کی وجہ سے 10 مسلم علاقوں میں رہنے والے 1,50,000 افراد میں 46 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ نجی اسپتالوں میں ان افراد کا بھی استحصال کیا جا رہا ہے جنہیں کرونا واریئرز کہا جا رہا تھا اور جنہوں نے پوری جانفشانی کے ساتھ اس وائرس سے متاثرہ مریضوں کا علاج کیا۔ پورے ملک میں ایسے واقعات ہوئے ہیں جن میں ڈاکٹرز اور ہیلتھ ورکرز کے ساتھ بہتر سلوک نہیں کیا گیا۔ ایسا ہی واقعات میں ایک تازہ واقعہ چادر گھاٹ پر واقع تنبے اسپتال کا ہے۔ حیدرآباد کے سرکاری فیور اسپتال کی ڈی ایم او سلطانہ نے ایک سیلفی ویڈیو کے ذریعے بتایا کہ انہیں دواخانے میں زبردستی رکھا گیا ہے۔ وہ اس ویڈیو میں رو رہی ہیں کہ انہیں کووڈ-19 کی علامات کے ساتھ اسپتال میں داخل کیا گیا تھا، لیکن صرف 24 گھنٹے میں ان سے 1,15,000 روپے کا بل دے دیا گیا۔ ان کے بھائی نے یہ پیسے جمع کروا دیے۔ ان کو انسولین دیا گیا، اس کے بعد کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں دیا گیا، جبکہ وہ ذیابیطس کی مریض ہیں۔ I'm Dr. Asta Sultana. I'm a COVID warrior. Due to shortness of breath, I have been admitted at Tumbe Hospital, Chadargarh. For one day, they are charging me 1,15,000. I could not pay so much amount for one day expenses, and my brother paid 1.5 lakhs, and both of them paid 1.9 ka. Cumulatively, we want discharge. They are not discharging. They are not behaving properly. They gave me insulin at 2, and the sister is not denying she didn't give me insulin. Then either they gave me food after insulin. 10 units of insulin was given to me, and the sister is denying she didn't give me insulin. My daughter is also COVID positive, my brother and my sister also COVID positive, and I'm not getting proper medication here, and the sister is telling she didn't give me insulin because the afternoon nurse, morning nurse she gave and went away without food, and this nurse is denying I didn't give insulin. You know, you are not allowing us to come inside, and also false things they are alleging on us. I'm in trouble, please help. I can't give them every day 1 lakh rupees. حمایت نگر کے رہنے والے 63 سالہ سونے کے تاجر نے 22 جون کو اپنی سالگرہ منائی تھی، جس میں 2 وزراء، ایم ایل اے، ایم ایل سی اور سونے اور چاندی کے متعدد تاجروں نے اس میں شرکت کی تھی۔ لگ بھگ 150 مہمان اس تقریب میں شریک ہوئے تھے۔ پارٹی ہونے کے 2 دن بعد سونے کا تاجر بیمار ہو گیا۔ اس کا کرونا ٹیسٹ کیا گیا جو مثبت پایا گیا۔ 5 دن قبل ایک تاجر کو کھانسی اور تھکاوٹ کی شکایت ہوئی۔ دوسرے دن وہ شخص انتقال کر گیا۔ 5 دن بعد جیولری ایسوسی ایشن کے ایک نمائندے کا جس نے پارٹی میں شرکت کی تھی انتقال کر گیا۔ اس کے علاوہ اسی پارٹی میں شریک 20 شرکاء کو کورونا کی تشخیص ہوئی۔ اس تقریب میں شریک وزراء، ایم ایل ایز اور ایم ایل سیز بھی اب پریشان ہیں۔ لگتا ہے ان سبھوں نے اپنا کرونا ٹیسٹ کروا لیا ہے۔
تلنگانہ کے وزیر ٹی سرینیواس یادو نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کورونا کے کیسز میں اضافے کا خطرہ ہے۔ انہوں نے خانگی ٹی وی چینل سے کی گئی خصوصی بات چیت میں کہا کہ علامات نہ ہونے کے باوجود بھی کورونا آ سکتا ہے اور جا سکتا ہے۔ انہوں نے لاک ڈاؤن کے تعلق سے کہا کہ لاک ڈاؤن نافذ کرنا ہے یا نہیں یہ مسئلہ زیر غور ہے۔ انہوں نے یہ خیال ظاہر کیا کہ یہ بات درست نہیں ہے کہ لاک ڈاؤن تمام مسائل کا حل ہے۔ جی ایچ ایم سی حدود میں 4 مہینوں میں 38 فٹ اوور بریجز تعمیر کیے جائیں گے۔ اہم سڑکوں اور ٹریفک جنکشنوں پر پیدل چلنے والوں کی ضروریات کو نظر میں رکھتے ہوئے بحفاظت اور آرام سے گزرنے میں فٹ اوور بریجز کی تعمیر سے مدد حاصل ہوگی۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن آئندہ 4 ماہ میں شہر کے مختلف حصوں میں 38 فٹ اوور بریجز تعمیر کر رہی ہے۔ اس پروجیکٹ کی تعمیر کے لیے 102 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ فٹ اوور بریجز پر ضعیف افراد اور خواتین اور بچوں کی سہولت کے لیے ایکسیلریٹر لگائے جا رہے ہیں۔ اس فیصلے کے تحت میونسپل انتظامیہ اور شہری ترقیاتی وزیر کے ٹی راما راؤ نے میونسپل کارپوریشن کو پیدل چلنے والوں کو سہولیات کی فراہمی کے لیے ترجیح دینے کی ہدایت جاری کی ہے۔ اسی کے مطابق جی ایچ ایم سی نے اس کے ڈیزائن کو حتمی شکل دے دی ہے۔ ان کاموں کو 4 پیکیجوں میں لیا جائے گا۔ ایل بی نگر پیکیج کے تحت 10 ایف او بی تعمیر کیے جائیں گے۔ 4 مینار پیکیج کے تحت 7 ایف او برج اور خیرت آباد پیکیج کے تحت 4 ایف او بی اور سکندر آباد پیکیج کے تحت 5 فٹ اوور برج اور کوکٹ پلی پیکیج کے تحت 2 اور شیر لنگم پلی میں پیکیج کے تحت 10 ایف او بی تعمیر کیے جائیں گے۔ کورونا کے مشتبہ مریض نے حیدرآباد کے حسین ساگر میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ تاخیر سے ملی اطلاعات کے مطابق 34 سالہ پلٹو پان کا تعلق مغربی بنگال سے تھا۔ وہ شہر کے دودھ بولی علاقے میں مقیم تھا۔ پچھلے 10 دنوں سے وہ شدید بخار سردی کی شکایت سے متاثر تھا اور سانس لینے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ 2 روز قبل وہ ایک خانگی اسپتال سے رجوع ہوا، جہاں معائنے کے بعد اسے گاندھی اسپتال جانے کا مشورہ دیا گیا۔ اس نے اپنے دوست شری رام کو فون کر کے بلایا اور اسے تفصیلات بتائیں۔ بعد ازاں وہ دونوں حسین ساگر پہنچے، جس کے بعد لیپاکشی کے قریب پلٹو پان نے پانی میں چھلانگ لگا دی۔ نعش آج صبح تک بھی نہیں ملی۔ پولیس غوطہ خوروں کی مدد سے نعش کو تلاش کرنے کے کام میں مصروف ہے۔ اتوار کے روز مسلسل 6 دن پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ ملک کی سب سے بڑی آئل مارکیٹنگ کمپنی انڈین آئل کارپوریشن کے مطابق دہلی میں آج پیٹرول کی قیمت 80 روپے 43 پیسے فی لیٹر پر مستحکم رہی۔ یہ 27 اکتوبر 2018 کے بعد کی بلند ترین سطح ہے۔ ڈیزل کی قیمت بھی 80 روپے 53 پیسے فی لیٹر ریکارڈی سطح پر مستحکم رہی۔ اس سے قبل جون کے مہینے میں دہلی میں پیٹرول 9 روپے 17 پیسے یعنی 12.87% اور ڈیزل 11 روپے 14 پیسے یعنی 16.5% مہنگا ہوا تھا۔ کولکاتہ، ممبئی اور چنئی اور حیدرآباد میں پیٹرول کی قیمتیں بالترتیب 82 روپے 10 پیسے، 87 روپے 19 پیسے اور 83 روپے 63 پیسے اور 83 روپے 49 پیسے فی لیٹر پر مستحکم رہیں۔ ڈیزل کی قیمتیں بھی کولکاتہ میں 75 روپے اور چنئی میں 77 روپے 72 پیسے اور حیدرآباد میں 78 روپے 69 پیسے فی لیٹر پر برقرار رہے ہیں۔ ملک کے بڑے شہروں میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت فی لیٹر جو رہی وہ پچھلے 1 ہفتے سے برقرار ہے۔ کرناٹک ایس ایس ایل سی امتحانات میں شریک ہونے والے 32 طلباء کووڈ-19 سے مثبت پائے گئے۔ بنیادی رابطوں کا پتہ لگاتے ہوئے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ اس سال 25 جون سے 3 جولائی کے درمیان میں ہونے والے اس ایس ایس ایل سی امتحانات عوام اور طلباء کے والدین دونوں کی طرف سے کافی مخالفت کے درمیان منعقد ہوئے۔ ہفتے کے روز جاری کردہ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق کرناٹک میں سیکنڈری اسکول کے امتحانات دینے والے 7,61,506 طلباء میں سے 32 طلباء نے کرونا وائرس کا مثبت امتحان دیا۔ جاریہ سال جون سے 3 جولائی کے درمیان 25 منعقدہ ایس ایس ایل سی امتحانات کے ملتوی کرنے کا مختلف گوشوں سے مطالبہ کیا گیا تھا۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق مزید 80 اور طلباء کو گھروں میں کوارنٹائن کیا گیا ہے۔ سی سی ایم بی کے ڈائریکٹر راکیش مشرا نے کہا کہ کورونا کو قابو میں لانے میں کیرلا حکومت کامیابی حاصل کر لی ہے۔ اب تمل ناڈو بھی اس راستے پر چلنے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آیورویدک کی دوا سے انسان میں کورونا سے مقابلہ کرنے کی قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے۔
हज़ारों सालों से हिंदुस्तान में आयुर्वेद के ज़रिए हर किस्म का इलाज किया जाता रहा है। राकेश मिश्रा ने कहा कि आयुर्वेदिक से बेहतर नताइज सामने आ सकते हैं, हमें आयुर्वेदिक पर फ़ख्र होने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि अद्वियात की तैयारी में अपना किरदार अदा करें। आयुर्वेदिक की दवा के इस्तेमाल से पहले उसके तजुर्बात करना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि पतंजलि ने क्रोनिल दवा निकाली, लेकिन बग़ैर तजुर्बे के निकालने से उसकी मुखालिफत की जा रही है। CCMB में तजुर्बात की मुकम्मल सहूलियात हासिल हैं। यूपी के कानपुर में होने वाले तसादुम में पुलिस टीम पर हमला करके जिस विकास दुबे ने अपने गैंग के साथ मिलकर 8 पुलिस अहलकारों को कत्ल कर दिया था, उसका यूपी पुलिस हुनूस कोई सुराख नहीं लगा पाई है। दरियासना पुलिस ने विकास के सर पर रखे गए इनाम की रकम में इजाफा कर दिया है। अब बदनाम जमाना विकास का कोई भी सुराख देने वाले को 1 लाख रुपये बतौर इनाम दिए जाएंगे। इसके अलावा पुलिस ने हमले में शामिल दूसरे 18 मुलजिमान के सर पर भी 25-25 हज़ार रुपये का इनाम रखा है। बताया जा रहा है कि सरगना विकास दुबे की गिरफ्तारी के लिए यूपी पुलिस और STF की 20 टीमें और 3000 से ज़्यादा पुलिस एहलकार मसरूफ़ अमल हैं। इसके बावजूद अब तक उसका कोई सुराख नहीं लगा पाया है। उधर नेपाल भाग जाने के खदशे के पेश नज़र सरहद से मुल्हक़ा अज़ला में खुसूसी अलर्ट जारी कर दिया गया है। इत्तलात के मुताबिक विकास दुबे के कुंबे के लोग समेत तकरीबन 500 अफराद के मोबाइल फ़ोन्स पुलिस ने सर्वेलेंस पर लगाए हुए हैं। इसके करीब पुलिस एहलकारों की भी निगरानी की जा रही है। उत्तर प्रदेश के मुख्तलिफ अज़ला में आसमानी बिजली गिरने से 23 अफराद हलाक हो गए, जबकि 23 दीगर झुलस गए। रियासत के रिलीफ कमिश्नर की फराहम करदा तफसीलात के मुताबिक आसमानी बिजली गिरने से प्रयागराज में 8, मिर्ज़ापुर में 6, जौनपुर में 1 और कौशंबी में 2 लोगों की मौत हो गई है। कमिश्नर ने बताया कि बिजली गिरने की वजह से मिर्ज़ापुर में 10, प्रयागराज में 9 और कौशंबी में 4 अफराद के झुलस जाने की इत्तलात हैं। इस दरमियान भदोई से मौसूला खबर के मुताबिक हफ्ते की शाम ज़िले में आसमानी बिजली गिरने से 6 अफराद हलाक हो गए, जबकि मुतादिद अफराद झुलस गए। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर शैलेंद्र कुमार मिश्रा ने बताया कि शिवशंकर बंद 15 साल, गुड़िया 13 साल, सुमन प्रीति 15 साल, सुरेश यादव 35 साल, 12 साल राजकिरण 52 साल की आसमानी बिजली गिरने से मौत हो गई। उन्होंने बताया कि वो सब ज़िले के मुख्तलिफ देहात के रिहायशी हैं। इसके अलावा बहुत सारे लोगों के झुलस जाने की भी इत्तलात मौसूल हुई हैं, जिनके बारे में मुताल्लिक़ा तहसीलदारों और अकाउंटेंट से मालूमात ली जा रही हैं। आसमानी बिजली गिरने से मुतादिद मकानात भी मुस्मार हो गए हैं। कौशंबी से मौसूला इत्तलात के मुताबिक सीनी थाना इलाके के गांव जानकीपुर में कमलेश मिश्रा 40 साल के मकान पर आसमानी बिजली गिर गई, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट मनीष कुमार वर्मा ने बताया कि थाना सराय अकल इलाके के रक्सराय गांव का रिहायशी सतीश 19 साल खेत में काम करते हुए बिजली गिरने की वजह से फौत हो गया। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ प्रयागराज, मिर्ज़ापुर, जौनपुर और कौशंबी में बिजली गिरने और ज़रूरियात से ज़्यादा बारिश की वजह से हुए नुकसान पर गहरे रंजो गम का इजहार किया है। उन्होंने महलूकीन के अहल खाना को 4-4 लाख रुपए की इमदाद रकम देने की अहकाम मुताल्लिक़ा ज़िले मजिस्ट्रेटों को दिए हैं। बरतानिया में 3 माह के लॉकडाउन के बाद तमाम मसाजिद नमाजियों के लिए खोल दी गई हैं। तफसीलात के मुताबिक बरतानिया हुकूमत ने मसाजिद में महदूद तादाद के साथ नमाज की इजाज़त दी है, जबकि नमाज जुमा के बड़े इज्तिमात पर पाबंदी बरकरार रहेगी। मसाजिद इंतज़ामिया बुखार की जाँच, हैंड सैनिटाइज़र और मास्क यकीनी बनाने की पाबंद होगी। इसके अलावा बरतानिया में दीगर इबादत गाहें, रेस्टोरेंट और हजाम की दुकानें मुरव्वजा तरीक़ेकार के तहत खोल दी गई हैं। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता रोज़ मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत ने बड़ा फ़ैसला करते हुए मसाजिद में महदूद नमाजियों को नमाज अदा करने की इजाज़त दी थी। कोरोना वबा के बास मुतादिद अरब अमारात ने मुकम्मल लॉकडाउन पॉलिसी अपनाते हुए तमाम मसाजिद में नमाज अदा करने पर पाबंदी लगा दी थी। ताहम अब नमाजियों घर की बजाय मुकम्मल SOPs की पैरवी करते हुए मसाजिद में नमाज अदा करेंगे। चीन ने खलाई माहौल का मुताला करने और मनसूबा बंद मदार में मुताल्लिक़ा टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के इम्कानात को दरियाफ्त करने के लिए इतवार के रोज़ कामयाबी के साथ एक मसनवी सैयारा लॉन्च किया। इस सेटेलाइट का तजुर्बा आज सुबह 7:44 मगरबी चीन के
GU کو ان سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے کیا گیا۔ یہ ژیان 6 سیریز کا دوسرا مصنوعی سیارہ ہے جسے لانگ مارچ 2D راکٹ کیریئر سے لانچ کیا گیا ہے۔ اتوار کو لانچ کیا گیا سیٹلائٹ لانگ مارچ راکٹ سیریز کا 338واں لانچ تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہ خبریں یہیں ختم ہوئیں۔ اب ہمیں دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے INN چینل۔ خدا حافظ۔